भारत ने भी नुमाइंदगी की, डॉक्टर जयशंकर ने, नरेंद्र मोदी साहब नहीं आए। कई लोगों का कहना यह है कि भारत अब वो जो एंटी वेस्ट ब्लॉक हैं अब उनका हिस्सा नहीं बनना चाह रहा और उससे पीछे हटना चाह रहा है, क्योंकि अमेरिका और वेस्ट की तरफ से बड़ी लुक्रेटिव ऑफर्स आ रही हैं। सेनेट की कायम कमेटी इक्तिसादी उमूर को आगाह किया गया है कि पाकिस्तान पर बैरूनी कर्ज 130 अरब डॉलर से तजावुज कर गए। महंगाई के सताए अवाम के लिए बुरी खबर, बिजली फी यूनिट 3 रुपए 33 पैसे महंगी कर दी गई। कीमत में इजाफा मई के माहाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में किया गया पॉइंट है, और वो ये है कि ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। और उसकी कंसर्न की वजह ये है कि पहली चीज़ तो वो ये कहते हैं कि IDPs बनना शुरू हो जाएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है डॉक्टर अब्बास साहब इसमें कि डॉक्टर जयशंकर भारत के जो मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर हैं, उन्होंने जो स्टेटमेंट जारी की उसमें उन्होंने पाकिस्तान को बड़ा, जिसे कहते हैं ना, टारगेट किया है कि जी ऐसे ममालिक जो दहशतगर्दी को स्पॉन्सर करते हैं, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को सपोर्ट करते हैं, इंटरनेशनल कम्युनिटी को उनको आइसोलेट करना चाहिए, टारगेट करना चाहिए। अब बहुत सारे पाकिस्तानी कह रहे हैं कि हमें टारगेट कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो जवाब भी नहीं देती उनका। ये जवाब ना देना क्या आप समझते हैं सही स्ट्रेटजी है? और पाकिस्तान जब कश्मीर का जिक्र करता है तो सॉवरेनिटी की बात करता है, या कहता है कि जी UN सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन के तहत जो है डिस्प्यूटेड मसले हल करने चाहिए। ये पाकिस्तान ने इतनी कमजोर क्यों पोजीशन ली हुई है? और भारत जो इतना असर्टिव है, पाकिस्तान उसका जवाब भी नहीं दे पा रहा। जरा पहले इस पे कमेंट कीजिएगा, फिर मैं चाहता हूं कि ओवरऑल SCO के ऊपर भी बात करें। देखें जी, नॉर्मली तो ये है कि पाकिस्तान बहुत ही हर तरह का जो किसी तरह की स्टेटमेंट की है उसका जवाब देता है। नॉर्मली स्पीकिंग, अगर आप माजी में देखें तो बहुत छोटे छोटे ऐसी चीज़ें भी होती हैं जिनका जवाब नहीं भी देना चाहिए, तो वो भी पाकिस्तान ने दिया है। और ये जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का रिकॉर्ड है वो अगर आप उठा के देखें तो आप डे टू डे देखेंगे कि उन्होंने कभी किसी चीज़ को इस तरह जो है ना वो लेट इट गो वाला रवैया नहीं अपनाया, जिस पे अपनाया जा भी सकता था, यानी माइनर इग्नोरेबल चीज़ पे। लेकिन जो इस तरह के इश्यूज हैं, सख्त किस्म के इश्यूज और जो जवाब तलब हैं, उस पे ये कहनी कतरा के निकल जाते हैं, चूँकि दे हैव नथिंग टू से। फॉर एग्जाम्पल, अगर इतना बड़ा सीरियस मसला है जो कि एक तरीके से दुनिया के मुस्तकबिल को रीशेप कर रहा है और आप फेंस सीटिंग कर रहे हैं, आप किनारे पे बैठ के तमाशा देखने की जो है आपने पोजीशन ली हुई है गुज़श्ता कई सालों से, तो उसमें ज़ाहिर है फिर आपके पास जवाब है ही नहीं, चूँकि इसको कहते हैं अनएक्सप्लेनेबल सिचुएशन। तो इसमें आप क्या कहेंगे? तो इसलिए आप जो है वो देखते हैं कि इस मौके पे आके तो आपके जो वजारत ख़ारजा के बाबू हैं उनकी वोकैबुलरी ख़त्म हो जाती है और वो खामोशी इख्तियार करते। तो ये इसका एक क्लासिकल एग्जाम्पल है जहाँ पे आपके मुल्क के लोगों की ये डिमांड होती है और एक ख्वाहिश होती है कि इसमें ऑफिशियली जो है वो एक रिस्पांस आए। ये शंघाई कोऑपरेशन कारपोरेशन जो कोऑपरेशन है, इस तरह की जो बड़े पैमाने पे बड़े ब्लॉक बनते हैं जिनका इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और स्ट्रेटेजिक किस्म का इम्पैक्ट है, और जिसको आप इग्नोर करना भी चाहें तो आप इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि इवेंचुअली कहीं ना कहीं से ये आके आपको जो है ना वो इन्वॉल्व करता है, आप ना भी होना चाहें, क्योंकि आप इस दुनिया का तो ऐसा है। तो आप ये प्रिटेंड नहीं कर सकते कि हम जो है वो इतने बड़े बड़े वाक़यात को जो है वो इग्नोर करें। तो ये जो पाकिस्तान की पॉलिसी इस तरह के ब्लॉक्स पे पाकिस्तान ने ली थी वो फेल हो गई है, उसको रिकंसिडर करने की ज़रूरत थी। जैसा कि आपने भारत की तरफ के हवाले से कहा है कि उन्होंने जो वेस्टर्न अट्रैक्शंस हैं या दबाव है उसकी जो है वो रोशनी में एक नई जो है वो स्ट्रेटजी अपनाने की कोशिश की है।
تو یہ جو انٹرنیشنل ڈپلومیسی آپ کے جو فارن ریلیشنز ہیں اس کے جو ڈائنامکس ہیں اس کی تو اے بی سی ہے. یہ تو آپ جو ہے ایک طرح کا وہ سمندر میں جو ہے وہ تیر رہے ہیں اور آپ جہاں جہاں آپ کو نظر آتا ہے کہ آپ کا راستہ بند ہے, رکاوٹیں ہیں, آپ وہاں پہ راستے بدلتے. یہ وہ یو ٹرن والی بات نہیں ہوتی. لیکن یہ میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کے حوالے سے پاکستان کے کچھ جو پالیسی میکرز ہیں, اور کچھ کہتا ہوں میں کیونکہ وہ بہت زیادہ ان کی گریپ ہے پالیسی میکنگ پہ, اسپیشلی جو ہے وہ فارن ریلیشن, تو وہ جو ہے انہوں نے پاکستان کو برے طریقے سے جو ہے وہ خود ہی دیوار سے لگا دیا ہے اور ایک لوزر پوزیشن اپنا لی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ اس پہ جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ کسی طرح کا بھی انٹریکشن, آپ کی ایک کلیئر قسم کی پالیسی ہے جی کہ جو ریجنل ایشوز ہیں, انٹرنیشنل بلاکس ہیں, اس میں جہاں کہیں بھی انڈیا ہمارا راستہ کاٹتا ہے یا انڈیا کے ساتھ ہمارا کہیں آمنا سامنا ہوتا ہے تو نو انٹریکشن. یہ آپ کی اسٹیٹڈ پالیسی ہے. اور اس کی آپ مثالیں دیکھ لیں کہ ماضی میں جو گلوبل ساؤتھ سے لے کے تو جو بڑے بڑے ایونٹ ہوئے ہیں ان کے اندر جو انبلیویبل ریمارکیبل قسم کی اپارچونیٹیز ہوتی ہیں کسی چھوٹے ملک کے لیے, جو فائنینشیل ٹربل اور ڈپلومیٹک پاورٹی, فائنینشیل ٹربل کہہ رہا ہوں میں اور ڈپلومیٹک پاورٹی کہہ رہا ہوں. انٹرنلی ڈسپلیس پرسنز جو کہ پہلے بھی پاکستان کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اور ہمارے پاس پہلے ہی سیلاب کے بعد ہم نے دیکھا کہ بہت تباہی ہوئی ان ایریاز کے اندر, ابھی تک ریہیبلیٹیشن کا کام چل رہا ہے. تو ایک تو وہ ریفیوجی کرائسس شروع ہو جائے گا, اور دوسری چیز یہ ہے کہ لوگ انفارچونیٹلی لیجیٹیمیسی کو کوسچن کرتے ہیں اس آپریشن کی بھی, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ باہر سے امپوز کیا جا رہا ہے, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ چائنا کی طرف سے جو بات کی گئی کہ پاکستان کو اپنی انٹرنل رفٹ ختم کرنی پڑے گی, پولیٹیکل انسٹیبلٹی ختم کرنی پڑے گی, اور یہ بھی خبریں ویسے گردش کر رہی ہیں کہ اپنے بہت سے پروجیکٹس کی پروٹیکشن کے لیے چائنا یہ چاہتا ہے کہ پیپلز ریپبلکن آرمی جو ان کی فوج ہے, دے شوڈ ہیو سولجرز آن دا گراؤنڈ ان پاکستان. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اب ٹرسٹ بھی نہیں کر رہے ہم پہ. ایک داسو میں اٹیک ہوا, بلوچستان میں ملٹیپل چیزیں ہوئیں, چائنیز ایمبیسی کے اوپر کراچی میں اٹیک ہوا تھا, شہری بلوچ نے جو کیا تھا. تو یہ سارے واقعات ان کی طرف سے بھی ڈسٹرسٹ میں رزلٹ کر رہے ہیں. دیٹس وائی جو پریشر وہاں سے ایگزرٹ ہوا اس کی وجہ سے ہم نے یہ دیکھا کہ بڑا جلدی اس آپریشن کو اناؤنس کیا گیا. اب اس کی ڈیٹیل کوئی پرووائڈ کرنے کو تیار نہیں ہے. اب میں اس پہ کیسے انالیسس کروں اگر میرے پاس ڈیٹیل ہی نہیں ہے کہ کس ایریا میں کس سکیل کے اوپر ہوگا. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ اس کا سکیل بہت مینیمل ہوگا اور یہ ٹارگیٹڈ آپریشنز کیے جائیں گے انٹیلیجنس بیسڈ. تو اگر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے تو وہ تو پہلے بھی چل رہے ہیں. اب اس میں نئی چیز کیا ہے جو اس کی نئی پیکنگ کریٹ کر دی ہے. تو یہ چیز ہے کہ میرا خیال ہے کہ پولیٹیکل کنسنسس نہیں ہے. میں نے اب سے کچھ دن پہلے ایمل ولی خان کا انٹرویو کیا جو ANP کے صدر ہیں. انہوں نے بھی مجھے یہ بتایا کہ پاکستان اب یہ چاہ رہا ہے کہ ایک طرف امریکہ کو بھی کنونس کرے کہ آپ کے کہنے پہ ہم یہ کر رہے ہیں, جبکہ اصل وجہ چائنا کے کہنے پہ کرنا ہے. سو دے وانٹ ٹو پلے انادر گیم ناؤ اکارڈنگ ٹو ایمل ولی خان. تو میرا خیال ہے کہ وہی رزلٹ آئے گا جو پہلے آیا ہے کہ دہشت گردی اصل میں دماغوں کے اندر ہے, بارڈر کے اندر نہیں ہے. تو جب تک آپ ایڈیولوجیکل آپریشن نہیں کرتے, جو آپ نے نیشنل ایکشن پلان میں گارنٹی کیا تھا کہ ہم مدارس کو ریگولرائز کریں گے, ہم ریڈیکلزم ختم کریں گے, ساتھ ساتھ یہ کہ ایسے کلیرکس جو کہ ہیٹ سپیچ کر رہے ہیں ان کو روکیں گے, کچھ بھی نہیں کیا. تو اسی لیے بارڈر پہ آپریشن کرتے رہیں. میرا خیال ہے کہ اصل خطرہ پاکستان کو اندر سے ہے, باہر سے نہیں.